साउथ एशिया में ना एक ऐसी खामोश जंग लड़ी जा रही है जो सच बताऊं तो दुनिया के नक्शे को बिल्कुल बदल कर रख रही है। एक तरफ है इंडिया की आरएडब्ल्यू और दूसरी तरफ पाकिस्तान की आईएसआई। दस्तावेज़ात और जो हालिया तहकीक हैं वो बताती हैं कि इन दोनों एजेंसीज़ की पुरानी दुश्मनी अब एक नए और कहीं ज़्यादा डेंजरस दौर में दाखिल हो चुकी हैं। एक्सपर्ट्स इस फेस को द साइलेंट ओवरलैप कह रहे हैं। देखें, यहाँ ये समझना ज़रूरी है कि इस खित्ते में अब जंगें सिर्फ सरहदों पर नहीं लड़ी जाती, बल्कि खामोशी से, बिल्कुल सायों के पीछे लड़ी जा रही हैं। अब इस एक्सप्लेनर की गहराई में जाने से पहले मैं चाहता हूं कि हम दो टर्म्स को क्लियर कर लें ताकि आगे की पिक्चर बिल्कुल वाजे हो। पहली टर्म है काइनेटिक ऑपरेटर। इसका आसान मतलब ये है कि एक ऐसी एजेंसी जो सिर्फ खबरें या मालूमात जमा नहीं करती बल्कि सर्जिकल और प्रीएम्प्टिव तरीके से आगे बढ़कर खतरात को पहले ही निशाना बना देती है। और दूसरी टर्म है हाइब्रिड वॉरफेयर। ये एक ऐसी आस्करी हिकमत अमली है जिसमें आप रवायती जंगी तरीकों के साथ साथ गैर रवायती तरकीबों और नॉन स्टेट एक्टर्स दोनों का एक साथ इस्तेमाल करते हैं। तो आज के इस दस्तावेजी तज्जिए में हम इन 5 अहम पहलुओं पर बात करेंगे। खुफिया किरदारों का बेसिक तारफ, इन दोनों इदारों का तंजीमी ढांचा, ऑपरेशंस की पूरी टाइमलाइन, उनकी ताकत और हाइप का स्वॉट तज्जिया और आखिर में इस पूरे साइलेंट ओवरलैप का हतमी नतीजा। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने पहले हिस्से से, प्रोटैगनिस्ट ऑफ द शैडोज, यानी दोनों किरदारों का एक कोर ओवरव्यू। देखें, दस्तावेज़ात अगर हम पढ़ें तो वहाँ आईएसआई को स्टेट विद इन अ स्टेट, यानी रियासत के अंदर एक रियासत के तौर पर देखा जाता है। ये एक मिलिट्री लेड बॉडी है जो हाइब्रिड वॉरफेयर के मॉडल पर काम करती है। पिछले कई दहाइयों से इन्होंने अफगानिस्तान और कश्मीर में स्ट्रेटेजिक डेप्थ हासिल करने के लिए नॉन स्टेट एक्टर्स पर रिलाई किया है। इसके बिल्कुल बरक्स अगर रॉ को देखें तो उन्हें दस्तावेज़ात में शैडो चाणक्य का टाइटल दिया गया है। पहले ये इदारा सिर्फ इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करता था, लेकिन 2019 के बाद डोवल डॉक्ट्रिन के आने से ये पूरी तरह से एक एक्टिव काइनेटिक ऑपरेटर बन चुका है। अब आते हैं दूसरे हिस्से की तरफ, जहां हम इन दोनों के ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर को डाइसेक्ट करेंगे। अगर आप इनकी टॉप कमांड और बुनियादी स्ट्रक्चर को देखें तो आपको एक ज़मीन आसमान का फ़र्क नज़र आएगा। आईएसआई पूरी तरह से एक मिलिट्री डायरेक्टरेट मॉडल पर चलती है। डीजीआईएसआई ऑफिशियली तो वज़ीर-ए-आज़म को जवाबदेह होते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली उनकी वफादारी और अलाइनमेंट आर्मी चीफ के साथ ही होती है। इनका स्ट्रक्चर काफ़ी वर्टिकल और सेंट्रलाइज्ड है, बिल्कुल स्ट्रिक्ट मिलिट्री डिसिप्लिन वाला। वहीं दूसरी तरफ रॉ एक सिविलियन डेस्क मॉडल को फॉलो करती है। रॉ का सेक्रेटरी बराह रास्त सिर्फ वज़ीर-ए-आज़म को रिपोर्ट करता है। इनकी साख्त बड़ी हॉरिजॉन्टल और सेल्यूलर किस्म की है, जिसमें अलग अलग मखसूस रीजनल डेस्क्स पर बहुत गहरा एनालिटिकल काम किया जाता है। और स्पेशल ऑपरेशंस और टेक को देखें तो फ़र्क और भी वाज़े हो जाता है। आईएसआई के पास कोवर्ट एक्शन डिवीजन है जो बिल्कुल सीआईए की तरह इर्रेगुलर वॉरफेयर के लिए तरबियत याफ्ता है, जबकि रॉ का स्पेशल ऑप्स विंग खालिसतन मुल्क से बाहर हाई रिस्क न्यूट्रलाइजेशन पर फोकस करता है। अगर हम टेक्नोलॉजी के मैदान में आएँ तो आईएसआई अपनी जॉइंट इंटेलिजेंस टेक के जरिए मेनली बैटलफील्ड ईलेंट यानी इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस पर इन्हिसार करती है। इसके मुकाबले में रॉ के पास एआरसी और एनटीआरओ जैसी बहुत एडवांस्ड फैसिलिटीज़ मौजूद हैं जो उन्हें एलीट एरियल और सैटेलाइट रिकॉनेसेंस में एक वाज़ेह बरतरी फराहम करती हैं। चलिए अब बढ़ते हैं तीसरे हिस्से पर, द काइनेटिक शिफ्ट टाइमलाइन, जहां हम ऑपरेशंस की पूरी क्रोनोलॉजी देखेंगे। पिछले 50 सालों की हिस्ट्री उठाकर देखें तो काफ़ी हैरानकुन इर्तका नज़र आता है। 1971 में आरएन काउ की क़यादत में आरएडब्ल्यू ने मुक्ति बहानी को ट्रेन किया था, जिससे लिटरली एक नई रियासत ही वजूद में आ गई थी। उस वक्त आईएसआई मेनली काउंटर इंसर्जेंसी में मसरूफ़ थी। फिर आता है 1987 का पैसिफिक पिवट। यहाँ आरएडब्ल्यू ने हज़ारों मील दूर फिजी के इनकलाब के खिलाफ इफेक्टिवली लॉबिंग की ताकि वहाँ रहने वाले भारतीय निषाद लोगों के हुकूक बचाए जा सकें। और अब 2020 से 2026 के दरमियान इन दस्तावेज़ात में एक ज़बरदस्त किनेटिक शिफ्ट का जिक्र मिलता है, जिसमें मुल्क से बाहर फॉरेन असैसिनेशंस के इल्ज़ामात कंटिन्यूसली सामने आ रहे हैं। अब ये जो 2020 के बाद का ट्रेडक्राफ्ट है ना, इसे सोर्सेस सीधा द डार्क साइड कहते हैं। यहाँ कनाडा, अमेरिका और पाकिस्तान में सेपरेटिस्ट लीडर्स की अलेज्ड टारगेटेड किलिंग्स को पॉइंट आउट किया गया है। तज्जिए के मुताबिक आरएन अब बिल्कुल मॉसाड मॉडल को मिरर कर रही है, जिसमें हाई वैल्यू टारगेट्स पर प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक्स किए जाते हैं।
ان کے آپریشنز میں سلیپر سیلز کا استعمال، مقامی لوکل شوٹرز کو آؤٹ سورس کرنا اور UAE جیسے کمپلیٹلی نیوٹرل ہبز سے پروفیشنل سرویلنس کنڈکٹ کرنا شامل ہے۔ ان اٹیکس کا پیٹرن عجیب طرح سے کلوز رینج ہوتا ہے تاکہ ہمیشہ ایک پلازیبل ڈینائبلٹی برقرار رکھی جا سکے۔ آگے بڑھتے ہیں اپنے چوتھے حصے پر، ایک ڈیپلی ریسرچڈ 11 پوائنٹ SWOT انالیسس جو ان کی طاقت اور ہائپ کا کمپیریزن کرتا ہے۔ دیکھیے، کسی بھی خفیہ ادارے کی اصل طاقت اس کی پولیٹیکل بیکنگ پر بیس کرتی ہے۔ را کے پاس ڈائریکٹلی وزیر اعظم کے آفس کا ایبسولوٹ مینڈیٹ ہے، اور ان کی ریکروٹمنٹ دیکھیں، یہ آفیسر سیدھا ایلیٹ UPSC اور IPS کیڈر سے پک کرتے ہیں۔ دوسری طرف اگر ہم ISI کی بات کریں تو وہ اکثر پاکستان کے اندرونی سیاسی بحران اور انٹرنل کیوس میں پھنسی رہتی ہے، اور ان کی ریکروٹمنٹ ایک بہت ریجڈ ملٹری روٹیشن پر ہی چل رہی ہوتی ہے۔ سورسز میں نا RNW کی کچھ ایسی واضح آپریشنل ایڈوانٹیجز ہائی لائٹ کی گئی ہیں جو واقعی قابل غور ہیں، جیسے کہ ان کا ویسٹرن اور اسرائیلی ٹیک، خاص کر پیگسس اور اعلیٰ سیٹلائٹ فیڈز تک ڈائریکٹ ایکسس۔ اس کے علاوہ انڈیا کی تیزی سے بڑھتی GDP انہیں ایک زبردست اکنامک لیوریج فراہم کرتی ہے۔ ان کے آفیسرز اکثر ایمبیسیز میں ایز آفیشیل ڈپلومیٹس ڈپلومیٹک امیونٹی کے ساتھ کام کرتے ہیں۔ اور پھر RNW اور موساد کا جو ایکسس ہے، دستاویز کہتی ہے کہ وہ ان کے لیے ایک ٹیکٹیکل فورس ملٹی پلائر کا کام کرتا ہے۔ وہیں ISI پچھلے کچھ وقت سے اپنے محدود ریجنل ہبز تک ہی ریسٹرکٹڈ نظر آ رہی ہے۔ اور یہ فگر سنیے ذرا، 30 ملین یعنی 3 کروڑ، یہ ہے دنیا بھر میں پھیلے ہوئے انڈین ڈائسپورا کی تعداد۔ آپ خود سوچئے، اتنی بڑی آبادی را کو ایک ایسی اثر و رسوخ فراہم کرتی ہے جس کا مقابلہ کرنا ISI کے لیے سمپلی ناممکن ہے۔ یہ نہ صرف انفارمیشن کا ایک ہیوج نیٹ ورک ہے، بلکہ دستاویزات بتاتی ہیں کہ یہ مختلف ملکوں کی پالیسیز پر اثر انداز ہونے کی بے مثال صلاحیت رکھتے ہیں۔ اب ان سب باتوں کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ ISI پیچھے ہے۔ دستاویز کلیئر کرتی ہے کہ ساؤتھ ایشیا میں زمینی جاسوسی یعنی ہیومن انٹیلیجنس میں ISI کی ڈومیننس آج بھی قائم ہے۔ لیکن جو پاکستانی میڈیا اور پروپیگنڈا میں ISI کو دنیا کی نمبر 1 ایجنسی کہا جاتا ہے، سورسز کے مطابق وہ دراصل ایک پبلک فیسنگ میتھ ہے جو صرف انٹرنل مورال بوسٹ کرنے کے لیے یوز ہوتا ہے، جبکہ RNA کی پالیسی یہ ہے کہ وہ ایسی کوئی کلیم نہیں کرتے اور خاموشی سے ISI کے نیٹ ورکس کو پینیٹریٹ کرنے میں لگے رہتے ہیں۔ اگر ہم تھوڑا زوم آؤٹ کر کے گلوبل چیس بورڈ کو دیکھیں تو 2026 کی اس ریالٹی میں ٹریڈ کوریڈورز بھی اب انٹیلیجنس بیٹل فیلڈز بن چکے ہیں۔ ایک طرف ہے IMEC اور دوسری طرف CPEC۔ انالیسس بتاتا ہے کہ ڈووال ڈاکٹرن کے تحت RNW نے اسرائیل کے ذریعے ناردرن کوریڈور کو سیکیور کر لیا ہے، جس سے ایک قسم کا اکنامک چوک ہول کریٹ ہو رہا ہے۔ وہیں ISI بلوچستان میں اپنی ہی CPEC ایسٹس کو مقامی انسرجنٹ سے بچانے میں شدید چیلنجز فیس کر رہی ہے۔ اس دور میں مڈل ایسٹ جیسی جگہیں اب RNW اور ISI کے درمیان ایک سیکنڈری بیٹل فیلڈ بن چکی ہیں۔ چلیے آخر میں چلتے ہیں 5ویں حصے کی طرف، دی سائلنٹ اوور لیپ ورڈکٹ، اس پورے خاموش ٹکراؤ کا حتمی نتیجہ۔ تو سورس مٹیریل ان سب کا کیا ورڈکٹ نکلتا ہے؟ ورڈکٹ واضح ہے، را نے خاموشی سے ایفیکٹولی ISI کو اوور لیپ کر لیا ہے۔ آج کی را اسٹریٹیجک سائلنس کی بنیاد پر چلتی ہے اور عالمی سطح پر CIA اور موساد جیسی ایجنسیز کے ساتھ گلوبل آپریشنل پیرٹی کلیم کرتی ہے۔ دوسری جانب ISI مانا کہ irregular وارفیئر میں آج بھی ایک بہت بڑا ٹیکٹیکل تھریٹ ہے، لیکن ان کے طریقے کافی شور شرابے والے اور آسانی سے ٹریسیبل ہو جاتے ہیں۔ سورسز میں اس پورے ایکسپلینر کا نچوڑ ایک حوالے میں بہت خوبصورتی سے سمیٹا گیا ہے، ذرا دھیان سے سنیے گا۔ دستاویز کہتی ہے، دی ڈارک سائیڈ سب سے زیادہ شور مچانے کا نام نہیں، بلکہ سب سے زیادہ انویزیبل یعنی غیر مرئی ہونے کا نام ہے۔ اس اسکرپٹ میں RNW ایک ڈائریکٹر کی طرح آپریٹ کر رہا ہے، جبکہ ISI محض ایک کردار ہے جو ایک ایسی اسکرپٹ پڑھ رہا ہے جو اس نے لکھی ہی نہیں۔ لیکن جاتے جاتے میں یہاں ایک سنگین سوال ضرور چھوڑ کر جاؤں گا۔ آپ لوگ خود سوچئے، دنیا کی سلامتی اور گلوبل سیکیورٹی کا کیا ہوگا جب سالوں سے خاموشی سے سینوں میں لادی جانے والی یہ جنگ پوری طرح سے روشنی میں آ جائے گی؟ اس نئے جیو پالیٹکس میں جہاں دونوں ایٹامک ممالک کا اسرٹیونیس بڑھ رہا ہے، آنے والا کل یقیناً کافی زیادہ پیچیدہ اور خطرناک ہونے والا ہے۔